ये 13 रजब का मुबारक दिन था। मक्का मुकरमा में एक अजीब सा सुकूत और नूरानियत थी। बैतुल्लाह में एक मौजज़ा होने वाला था, एक ऐसा मौजज़ा जिसकी गवाही खुद काबा ने दी। हजरत अबू तालिब जब हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को खाना काबा से बाहर लेकर आए तो एक जानिब से काबुल अहबार, एक जानिब से यहूदी आलिम, एक जानिब से ईसाई आलिम सामने आ गए और खड़े हो गए। कहने लगे, अबू तालिब, इसे कहां ले जा रहे हो? हजरत अबू तालिब ने फरमाया, ये मेरा बच्चा है, मैं अपने बच्चे को घर लेकर जा रहा हूं। तो वो कहने लगे, तुम्हें मक्का का दस्तूर नहीं पता? मक्का में जब भी बच्चा पैदा होता है तो उसे एक पत्थर पर लिटा दिया जाता है और फिर उसके माँ बाप दूर खड़े हो जाते हैं तो पहाड़ों से एक सांप निकल कर आता है और उस बच्चे को अगर उसने तकलीफ पहुंचाई और बच्चे को रुलाया तो माँ बाप की मजम्मत होती है कि हलाल ज़ादा नहीं है, और अगर बच्चे को तकलीफ दिए बगैर वो सांप वापस चला गया तो माँ बाप की तारीफ होती है कि ये हलाल ज़ादा है। अबू तालिब, जब कायदे कानून सारे मक्का वालों के लिए हैं तो तुम्हारा बच्चा कैसे घर जा सकता है? हजरत अबू तालिब को इस बात से क्या इस्तराब था। फौरन हजरत अबू तालिब ने उस पत्थर पर अपने बेटे इमाम अली अलैहिस्सलाम को लिटा दिया। कुछ देर बाद पहाड़ों में से एक सांप निकल कर आया और मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने जब उसने अपना फन फैलाया और बुलंद हुआ, मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने नन्हे से दोनों हाथ बुलंद किए और उसके फन को पकड़कर चीर फाड़ दिया। सांप को दो नीम कर कर फाड़ कर फेंक दिया। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जैसे ही सांप को फाड़ा, अरबी में सांप को हैया और किसी चीज को चीरने को कहते हैं दरा, तो बीबी फातिमा बिनते असद ने फौरन कहा, हैया दरा, है दरा। मेरा बेटा हैदर है, यानी चीर फाड़ देने वाला। ये वाकया हो गया हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद का। लेकिन अब बात करते हैं कि हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलादत खाना काबा में कैसे हुई। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के विलादत के वक्त भी बहुत से ऐसे वाकयात पेश आए जो आप शायद ही जानते होंगे, और उन सब वाकयात को मैं इस वीडियो में मुकम्मल तफसील के साथ बताऊंगा। जब इस जमीन पर अल्लाह के वली हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की आमद का वक्त करीब आया तो तारीख गवाह है कि 11 रजब को इमाम अली अलैहिस्सलाम की वालिदा बीबी फातिमा बिनते असद खाना काबा के करीब आती हैं और दीवार पर हाथ रखकर कहती हैं, ए अल्लाह, अपने वली का ज़हूर फरमा। तो दीवार काबा का टूटना था और इमाम अली अलैहिस्सलाम की वालिदा का अंदर दाखिल होना था। ये मंजर हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब दूर से देख रहे थे। जैसे ही आपने देखा तो लोगों को चीख चीख कर कहने लगे कि अबू तालिब की जोजा खाना काबा के अंदर चली गई हैं। काबा का दरवाजा खोल के उनको बाहर निकालते हैं। ये बात मक्का से पूरे अरब में फैल गई। लोग दूर दूर से आने लगे कि अबू तालिब की जोजा जिसके पेट में बच्चा था खाना काबा के अंदर, वो भी दीवार से। लोग खाना काबा के दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन किसी से भी अल्लाह के घर का दरवाजा नहीं खुलता। उस वक्त पूरी दुनिया में 2 लोग मुतमईन थे, एक हजरत अबू तालिब और दूसरे अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तारीख ने लिखा है कि अरब की सरजमीन पर उससे पहले इतना हुजूम एक जगह इकट्ठा नहीं हुआ था। दीवार काबा बोलने लगी और वही शगाफ फिर से जाहिर हुआ। सब लोग हैरत से देख रहे थे। इतने में हजरत अबू तालिब फरमाते हैं, ए मोहम्मद, जाओ देखो
اللہ کے رسول اپنے قدموں سے خانہ کعبہ کے اندر جیسے ہی پہنچے تو دیکھا ایک نورانی بچے کے نور سے پورا خانہ کعبہ چمک رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ امام علی علیہ السلام کی والدہ پریشان ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میری ماں، آپ غمزدہ کیوں ہیں؟ تو بی بی فاطمہ بنت اسد فرمانے لگی، اے میرے بیٹے محمد، اللہ نے جیسے ہی اس بچے کا ظہور کیا تب سے لے کے نہ یہ بچہ روتا ہے نہ دودھ پیتا ہے۔ اللہ کے رسول نے مسکرا کے جیسے ہی بچے کو گود میں اٹھایا تو وہ بچہ مسکرا کے اپنی آنکھیں کھولنے لگا۔ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان امام علی علیہ السلام کے منہ میں دی اور امام علی علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان چوسنے لگے۔ پھر جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی گود میں امام علی علیہ السلام کو لے کر باہر آتے ہیں تو سارا عرب اس بچے کے نور اور فضیلت کو دیکھ کے جھومنا شروع ہو جاتا ہے، اور لوگ پوچھنے لگتے ہیں، اس میں کہنے لگتے ہیں کہ اس بچے کا نام کیا رکھیں۔ اتنے میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اے لوگو، اس طرح سے آج سے پہلے کسی بچے کی ولادت نہیں ہوئی۔ اس بچے کی ولادت علی ہے، افضل ہے، عالی ہے، اور اللہ کی مرضی یہ ہے کہ اس بچے کا نام بھی علی رکھا جائے، یعنی وہ بلندی جس بلندی پہ کوئی پہنچ نہ سکے۔ فضا میں علی علی کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ اتنے میں جناب ابو طالب امام علی علیہ السلام کو لے کے اپنے گھر کی طرف جا رہے تھے تو وہاں پر ان عالموں کی وہی مکہ کی رسموں کا رواج سامنے آیا جو میں نے ویڈیو میں پہلے ہی بتایا تھا۔ جب حضرت امام علی علیہ السلام نے سانپ کو چیر پھاڑ دیا تو سب لوگ کہنے لگے کہ بچے نے سانپ کو چیر دیا، تو لوگ دور دور سے کہنے لگے بچے نے سانپ کو چیر دیا، اور یہ آواز فضا میں گونج رہی تھی جیسے کوئی کہہ رہا ہو، حیدر حیدر حیدر۔ اس آواز کو سن کے آپ کی والدہ بی بی فاطمہ بنت اسد آسمان کی طرف دیکھ کے کہنے لگی، یہ میرا بچہ حیدر ہے، وہ شیر جو سانپ کو چیر کے 2 ٹکڑوں میں تقسیم کرتا ہے۔ بچپن میں ہی حضرت امام علی علیہ السلام کی بہادری نمایاں تھی۔ آپ نے ہمیشہ حق کے لیے کھڑے ہونے کی مثال قائم کی۔ ایک مرتبہ جب حضرت امام علی علیہ السلام بچپن میں تھے، قریش کے لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کی اور انہیں اذیت دینے کی کوشش کی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مختلف انداز میں تانے مار رہے تھے اور انہیں کمزور ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی دوران حضرت امام علی علیہ السلام جو اس وقت صرف 10 سال کے تھے، نہایت غصے میں آ گئے، فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفاع میں آ گئے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ حضرت امام علی علیہ السلام کھجور کھا رہے تھے اور ان کے بیج اپنی جیب میں رکھ رہے تھے۔ جیسے ہی ایک شخص نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے کی کوشش کی اور یہ الفاظ کہے کہ اب دیکھو، رسول کی حفاظت ایک 10 سال کا بچہ کرے گا، جس پر حضرت امام علی علیہ السلام کو بہت غصہ آیا اور اپنی جیب سے اس کھجور کا بیج نکال کر اس شخص کی طرف اتنا تیزی سے پھینکا کہ جب وہ بیج اس شخص کو لگا، وہ شخص وہیں پر ڈھیر ہو گیا، جیسے وہ بیج نہیں بلکہ کوئی بڑا سا پتھر ہو۔ اور اس کے بعد حضرت امام علی علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خاموشی سے وہاں سے چلے گئے۔